स्टॉक मार्केट का नया रिकॉर्ड, पहली बार 1,72,000 पॉइंट्स का संगे मील अबूर। सोने के दाम बेलगाम, कीमत तारीख की बुलंद तरीन सतह पर जा पहुंची। फी तोला सोना पहली बार 4,73,362 रुपए का हो गया। हसीन नजारों की वादी, बर्फबारी के बाद सवात के नजारे सयाहों को अपनी जानिब खींचने लगे। स्नो फेस्टिवल में जबरदस्त मुकाबलों ने यख मौसम को गर्मा दिया। गलियात और नथिया गली में भी मंचलों का रश, दीर के सयाहती मकाम लोआरी में भी चांदी की बरसात। पाकिस्तान और मुत्तहिदा अरब अमारात के गर्म जोश ताल्लुकात का तारीखी लम्हा। दोनों मुल्कों की क़यादत का बरादराना ताल्लुकात को नई जहत देने पर इत्तेफाक। सदर UAE मोहम्मद बिन ज़ैद अल नहयान की वज़ीर आज़म मियां शहबाज शरीफ से मुलाकात। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर भी शरीक। अमन व इस्तेहकाम और पायदार तरक्की के मुश्तरका अहदाफ पर तबादला ख्याल। सरमायाकारी, तवानाई, इंफ्रास्ट्रक्चर और IT ताउन बढ़ाने पर बातचीत। पायदार तरक्की के मुश्तरका अहदाफ के लिए मिलकर आगे बढ़ने के अहद की तजदीद। इलाकाई और आलमी उमूर पर करीबी राब्ते बरकरार रखने के आज़म का यादा। वज़ीर आज़म ने दौरा नए साल की खुशियों और बाहमी गर्मजोशी में इजाफा करार दिया। कहा, मुअज़्ज़ज़ मेहमान से मुलाकात निहायत खुशगवार रही। ताल्लुकात नई बुलंदियों की जानिब बढ़ रहे हैं। Assalamu alaikum, sir. Your Highness, on behalf of Prime Minister and people of Pakistan, we warmly welcome you to Pakistan, your second home. आयरन ब्रदर मुत्तहिदा अरब अमारात के सदर का नूर खान एयरबेस पर शयान शान इस्तकबाल। मोहम्मद बिन ज़ैद अल नहयान से वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का गर्म जोशी से मुसाफहा। चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस के सलूट पर मुअज़्ज़ज़ मेहमान का जवाबी सलूट। वज़ीर आज़म ने काबीना अरकान का तारुफ कराया। रिवायती लिबास पहने बच्चों ने मोहम्मद बिन ज़ैद अल नहयान को फूल पेश किए। फजा में JF-17 थंडर तैयारों और एयरपोर्ट पर 21 तोपों ने सलामी दी। मुसल्लह अफवाज के दस्ते ने गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया। बरतानवी सरजमीन से इदारों के खिलाफ हर्जा सराई और धमकियां। दफ्तर खारजा ने बरतानवी डेप्यूटी हेड ऑफ मिशन को ज़बानी डीमार्च किया। मुजाहिरीन की नामुनासिब गुफ्तगू के खिलाफ कोई एक्शन नहीं लिया गया। पाकिस्तान का मुलविस अफराद की शनाख्त और कानूनी कार्रवाई का मुतालबा। बरतानवी हाई कमीशन का रद्द-ए-अमल भी आ गया। तर्जुमान के मुताबिक कोई मुल्क समझता है बरतानिया में जुर्म हुआ है तो शवाहिद फराहम करे। बरतानवी पुलिस जायजा लेगी। फौजदारी तहकीकात शुरू हो सकती हैं। तहरीक इंसाफ और बैरूनी आकाओं का गठजोड़, सियासी मकासद के लिए तमाम हदें पार। PTI बरतानिया के ऑफिशियल एक्स अकाउंट से इंतहाई इश्तियाल अंगेज वीडियो जारी। भगोड़े यूट्यूबर्स और शरपसंद अनासिर की जानिब से बरतानवी सरजमीन का पाकिस्तान मुखालिफ सरगर्मियों के लिए इस्तेमाल। हर्जा सराई, कौमी इदारों के खिलाफ इश्तियाल अंगेजी और बराह रास्त दहशत गर्दी पर उकसाने के बराबर। वाक़या बैनुल अक़वामी कवानीन, जिम्मेदार रियासती तर्ज अमल के लिए बरतानिया के अज़्म का इम्तिहान। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा की पंजाब असम्बली आमद सुहेल आफरीदी के मुहाफ़िज़ों की सिक्योरिटी गार्ड्स के साथ हाथापाई। सहाफ़ियों से गुफ्तगू में सुहेल आफरीदी बोले, लाहौर में काफ़िले के साथ आने वाले कारकुनान को रोका गया, गिरफ्तारियाँ की गईं। वफाक जैसी हुकूमत ही पंजाब में है। बंद कमरों के फैसले आवाम पर थोपने वालों को सोचना चाहिए। हम खुशामदीद कहते हैं KPK के चीफ मिनिस्टर सुहेल आफरीदी साहब को। बत्तियाँ देखें, रोटी खाएं, तस्वीरें खींचें, लेकिन फसाद करने की, इंतशार करने की और बदज़बानी करने की इजाज़त नहीं होगी। मेहमान है, मेहमान बने, बत्तियां देखें, रोटी खाएं, तस्वीर बनाएं, बस ज़बानी या इंतशार न फैलाएं। वज़ीर इत्तलात अज़मा बुखारी कहती हैं, वज़ीर आला KP पाकिस्तान का यूरोप देखने लाहौर आए हैं। उन्हें तफरीह की मुकम्मल इजाज़त है। वफाकी वज़ीर अमीर मकाम का लफ्ज़ी वार बोले, खैबर पख्तूनख्वा जल रहा है और वज़ीर आला लाहौर में सड़कों पर मटर गश्त कर रहे हैं। कुछ शर्म करें और अपने सूबे का रुख करें। पाक वतन के दुश्मन नहीं बचेंगे। कोलू में सिक्योरिटी फोर्सेस का ऑपरेशन। भारतीय स्पॉन्सर्ड 5 दहशतगर्द हलाक। असलहा और गोला बारूद बरामद। लकी मरवत में CTD पुलिस और अमन कमेटी का मुश्तरका एक्शन। 6 दहशतगर्द हलाक, मुताद्दिद जख्मी। सर्च ऑपरेशन जारी। कराची में एक और दिल खराश हादसा। बच्चा साइकिल चलाते हुए मेन रोड पर आ गया। तेज रफ्तार गाड़ी रोनती हुई चली गई। लुकमान जान से गया, वालिद गमज़दा। कहा, आज मेरा बच्चा गया है, कल किसी और का जाएगा। गाड़ी चलाने वाले एहतियात करें, खुदारा इंसानियत को बचाएं।
فیصل آباد کی نجی ہاؤسنگ سوسائٹی میں کار سوار نے گھر کے سامنے کھیلتے ہوئے بچی کو کچل ڈالا، 3 سال کی مزنہ جاں بحق، ورثاء نے ڈرائیور کو معاف کر دیا۔ کراچی میں لٹیرے بے خوف، محمود آباد میں دکان میں ڈکیتی، کیش کاؤنٹر سے پیسے لوٹنے کے باوجود تشدد کا نشانہ بناتے رہے، سی سی ٹی وی فوٹیج سامنے آ گئی۔ گلستانی جوہر میں ڈاکو نے 1 کروڑ روپے مالیت کی لگژری گاڑی چھین لی، فوٹیج سامنے آ گئی، پولیس نے گاڑی اندرون سندھ سے برآمد کری۔ جمہوریت کی علامت، عوام کی آواز، سابق وزیر اعظم محترمہ بے نظیر بھٹو شہید کی برسی آج منائی جائے گی۔ خاتون اول آصفہ بھٹو زرداری کی والدہ کی قبر پر حاضری، فاتحہ خوانی کی۔ مختلف شہروں سے جیالوں کی ریلیاں گڑھی خدا بخش کی طرف رواں دواں، جلسے کی تیاریاں جاری۔ صدر آصف علی زرداری اور بلاول بھٹو زرداری خطاب کریں گے۔ سندھ حکومت کا لاڑکانہ میں 600 بیڈ کا اسپتال بنانے کا فیصلہ، منصوبہ 2 سال میں مکمل ہوگا۔ وزیر اعلیٰ سندھ کی زیر صدارت اجلاس، شفافیت، معیار اور بروقت تکمیل یقینی بنانے کی ہدایت۔ شرجیل میمن کا کراچی میں جلد ڈبل ڈیکر بسیں چلانے، الیکٹرک بسز کے نئے روٹس شروع کرنے کا اعلان۔ ڈپٹی کمشنر فیصلہ نہیں کر سکتا، فیصلہ کسی اور کا اختیار، پٹواری کام کرتا تو معاملہ یہاں آتا ہی نہیں۔ پراپرٹی اونرشپ ایکٹ کے تحت کارروائیوں کے خلاف درخواست پر سماعت کے دوران چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ کے ریمارکس، عدالت نے شہری کو قبضہ واپس کرنے کا حکم دے دیا۔ تہذیبوں کا پڑاؤ، برس صغیر کا دروازہ، اولیاء کا شہر، یہ ہے ملتان۔ پانی کا پرابلم ہو یا سیلاب کے خطرات، ٹرانسپورٹ کی قلت ہو یا جرائم کا بلند ہوتا گراف، سماج سب کچھ منظر عام پر لائے گا، حکمرانوں کو تمام مسائل دکھائے گا اور حل بھی بتائے گا۔ لاہور کا آسمان رنگین ہوگا، ہر طرف بو کاٹا کا شور ہوگا۔ 6، 7 اور 8 فروری کو روایتی تہوار کی تیاریاں جاری، پنجاب حکومت کا فری بس اور رکشہ سروس چلانے کا اعلان۔ حسین نظاروں کی وادی، برف باری کے بعد سوات کے نظارے سیاحوں کو اپنی جانب کھینچنے لگے۔ سنو فیسٹیول میں زبردست مقابلوں نے یک موسم کو گرما دیا۔ گلیات اور نتھیا گلی میں بھی منچلوں کا رش، دیر کے سیاحتی مقام لواری میں بھی چاندی کی برسات۔ بنگلہ دیش میں بھارت مخالف غم و غصہ برقرار، ڈھاکہ یونیورسٹی میں طلباء کی ریلی، بھارت دہشت گردوں کی پناہ گاہ کے نعرے لگ گئے۔ مودی سرکار سے عثمان ہادی کے قاتلوں کی حوالگی کا مطالبہ، ڈھاکہ یونیورسٹی میں بانی پاکستان کو خراج عقیدت پیش۔ غزہ میں اسرائیلی دہشت گردی جاری، مزید 3 فلسطینی شہید، کئی مکانات تباہ۔ شمالی اسرائیل میں ایک شخص نے راہگیروں پر گاڑی چڑھا دی، چاقو کے وار کیے، 2 اسرائیلی ہلاک۔ تائیوان کو ہتھیاروں کی فروخت پر چین کا بڑا اقدام، 10 امریکی شخصیات اور 20 کمپنیز پر پابندیاں عائد، اثاثے ضبط، چین کے ساتھ کاروبار پر بھی پابندی۔ ملائیشیا کے سابق وزیراعظم نجیب رزاق اختیارات کے ناجائز استعمال کے مجرم قرار، عدالت نے $4.5 ارب کرپشن اسکینڈل میں 15 برس قید کی سزا سنا دی۔ ٹیسٹ میچ ہے یا پھر T20، 116 سال بعد ایشز ٹیسٹ کے پہلے ہی روز 20 وکٹیں گر گئیں۔ میلبرن ٹیسٹ میں کینگروز کی پہلی اننگز 152 رنز پر سمٹ گئی، آسٹریلوی بالر جوش کے 5 شکار، انگلش ٹیم بھی صرف 110 رنز پر ڈھیر۔ مائیکل نیسر کی 4 اور بولینڈ کی 3 وکٹیں، سابق کھلاڑیوں کی پچ پر تنقید، بیٹرز کے ساتھ ناانصافی قرار دے دیا۔ بگ بیش لیگ میں بابر اعظم ایک اور میچ میں فلاپ، میلبرن سٹارز کے خلاف 7 گیندوں پر صرف 2 رنز بنا کر آؤٹ۔ فاسٹ بالر حارث رؤف نے سڈنی سکسرز کے ایک کھلاڑی کو آؤٹ کیا، لیگ میں وکٹس کی تعداد 6 ہو گئی۔ سعودی پرو لیگ میں الاتفاق نے الریاض کو 2-0 سے ہرا دیا، نیوم نے النجمہ کو 2-1 سے شکست دی۔ اور کہتے ہیں کہ غالب کا ہے انداز بیاں، اور اردو کے عظیم شاعر مرزا اسد اللہ خان غالب کی 228ویں سالگرہ، صدیوں بعد بھی کلام کی تازگی برقرار۔ استاد راحت فتح علی خان نے مرزا غالب کا کلام گایا، اور کیا خوب گایا۔